नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, आज का हमारा दर्स छुरी, चाकू, तलवार, आईना और ज़मीन वगैरह पाक करने के तरीके के हवाले से होगा। सामईन मोहतरम, अगर ऐसी चीज़ हो कि उसमें नजासत जज़्ब नहीं होती, जैसे चीनी के बर्तन या मिट्टी का पुराना इस्तेमाली चिकना बर्तन या लोहे, तांबे, पीतल वगैरह धातु की चीज़ें, तो उसे फ़कत 3 बार धो लेना काफ़ी है। इसकी भी ज़रूरत नहीं कि उसे इतनी देर तक छोड़ दें कि पानी टपकना मौकूफ़ हो जाए। ऐसी चीज़ें जो हैं उनको 3 मरतबा धो लेंगे तो वो चीज़ें पाक हो जाएंगी। इसी तरह लोहे की चीज़ें जैसे छुरी, चाकू, तलवार वगैरह, जिसमें ना जंग हो ना नक्श व निगार हो, नजस हो जाए तो अच्छी तरह पूंछ डालने से भी पाक हो जाएंगी। इस सूरत में नजासत के दलदार या पतले होने में कुछ फ़र्क नहीं है। यूं ही चांदी, सोने, पीतल वगैरह और हर किस्म की धात की चीज़ें पूंझने से पाक हो जाती हैं। शर्त यह है कि वो नक्शी भी ना हो, और अगर नक्शी हो या लोहे में जंग लगा हो तो अब धोना ज़रूरी है, पूंझने से वो पाक नहीं होगी। अज़ीज़ान मोहतरम, छुरी है, चाकू वगैरह है, तलवार वगैरह है, ऐसी चीज़ें हैं, अब उनके ऊपर कोई जंग वगैरह भी नहीं लगा हुआ, कोई नक्शो निगार भी नहीं है, तो अब उनको किसी कपड़े वगैरह के साथ या किसी भी ऐसी चीज़ से उनको अगर हम साफ़ कर लेते हैं तो वह इस सूरत में वो पाक हो जाएंगी। अगर वो नक्शो निगार वाली हैं या उनके ऊपर कोई जंग वगैरह लगा है तो अज़ीज़ान मोहतरम, ऐसी सूरत में जब तक धोएंगे नहीं वो पाक नहीं होगी, क्योंकि वो जंग की वजह से उनके अंदर नजस चीज़ जो है वो फंस जाएगी, ज़्यादा उनके अंदर सरायत करेगी, तो इस सूरत में उनको फिर धोना ज़रूरी होगा। इसी तरह आईना और शीशे की तमाम चीज़ें और चीनी के बर्तन या मिट्टी के रोगनी बर्तन या पालिश की हुई लकड़ी, गर्ज वो तमाम चीज़ें जिनमें मसाम न हो, कपड़े या पत्ते से इस कदर पूंछ ली जाएं कि असर बिल्कुल जाता रहे, तो ऐसी सूरत में वो सारी की सारी चीज़ें पाक हो जाएंगी। अज़ीज़ान मोहतरम, मोज़े या जूते में दलदार नजासत लगी, यानी जैसे पाखाना, गोबर, मनी, तो अगरचे वो नजासत तर हो, खुरचने और रगड़ने से वो पाक हो जाएंगी। यानी जूते वगैरह में, मोज़े वगैरह में अगर इस तरह की कोई चीज़ लगी है तो उनको मिट्टी से रगड़ने वगैरह से भी ये चीज़ें पाक हो जाएंगी। नापाक ज़मीन अगर खुश्क हो जाए और नजासत का असर यानी रंग, बू जाता रहे तो पाक हो जाएगी ज़मीन, खा वो हवा से सूखी है या धूप से सूखी है या फिर आग वगैरह से वो सूखी है, मगर उससे तयम्मुम करना जायज़ नहीं है, नमाज उस पर पढ़ सकते हैं। इसी तरह जिस कुएं में नापाक पानी हो फिर वो कुआं सूख जाए तो सूखने से वो कुआं पाक हो जाएगा। इसी तरह दरख्त, घास और दीवार और ऐसी ईंट जो ज़मीन में जुड़ी हुई है, ये सब खुश्क हो जाने से पाक हो गए, और अगर ईंट जुड़ी हुई नहीं है तो खुश्क होने से पाक नहीं होगी, बल्कि उसको धोना ज़रूरी है। यूं ही दरख्त या घास सूखने से पहले काट ली तो अब उनको भी धोना ज़रूरी है पाक करने के लिए। अगर पत्थर ऐसा है जो ज़मीन से जुदा न हो सके तो खुश्क हो जाने से वो पाक है, और अगर वरना उसके धोने की ज़रूरत वगैरह नहीं है। यानी ऐसा पत्थर जो ज़मीन से जुदा नहीं होता, जैसे ही वो खुश्क होगा वो पाक हो जाएगा।
اسی طرح چکی کا پتھر خشک ہو جانے سے پاک ہو جائے گا۔ کنکری جو زمین کے اوپر ہے خشک ہونے سے پاک نہیں ہوگی، اور جو زمین میں وصل ہے یعنی زمین کے اندر وہ جڑی ہوئی ہے، ملی ہوئی ہے زمین کے اندر، تو وہ زمین کے حکم میں ہے کہ جس طرح زمین سوکھنے سے پاک ہوگی تو وہ کنکری بھی پاک ہوگی۔ جو چیز زمین سے متصل تھی اور نجس ہو گئی، پھر خشک ہونے کے بعد الگ کی گئی، تو اب بھی وہ پاک ہی ہے، یعنی زمین میں جڑی ہوئی تھی وہ ناپاک ہو گئی، پھر وہ زمین خشک ہو گئی، اب اس چیز کو زمین سے جدا کر لیا گیا، نکال لیا گیا، تو اب وہ چیز پاک ہی شمار کی جائے گی، اس کو ناپاک نہیں کہا جائے گا۔ اسی طرح ناپاک مٹی سے برتن بنائے، جب تک کچے ہیں ناپاک ہیں، بعد پختہ کرنے کے وہ پاک ہو گئے۔ پختہ جو ہے وہ آگ وغیرہ کے اندر جلانے وغیرہ سے ہوتے ہیں، تو اب جب آگ میں ان کو جلائیں گے، جب وہ پختہ پکے ہوں گے تو اب وہ پاک ہو جائیں گے۔ تنور یا توے پر ناپاک پانی کا چھینٹا ڈالا اور آنچ سے اس کی تری جاتی رہی، یعنی آگ وغیرہ سے اس کی تری وغیرہ جاتی رہی، اور اب جو اس کے اوپر روٹی وغیرہ لگئی ہے وہ بھی پاک ہوگی، اس لیے کہ وہ نجس مٹی سے تنور وغیرہ بنایا گیا تھا، لیکن اب جو ہے وہ آگ کی وجہ سے اس کی تری وغیرہ ختم ہو گئی ہے، لہذا وہ اب پاک ہو گیا۔ اسی طرح اپلے جلا کر کھانا پکانا بھی جائز ہے۔ جو چیز سوکھنے یا رگڑنے سے پاک ہو گئی، اس کے بعد اگر وہ بھیگ جاتی ہے پانی وغیرہ سے تو اب وہ ناپاک نہیں ہوگی۔ عزیزان محترم، اسی طرح لکڑی کا تختہ ایک رخ سے نجس ہو گیا، تو اگر اتنا موٹا ہے کہ موٹائی میں چر سکے تو لوٹ کر اس پر نماز پڑھ سکتے ہیں، ورنہ نہیں۔ یعنی اتنا موٹا تختہ ہے وہ کہ اس کو درمیان سے چیرا جا سکتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ کپڑا جو ہے، وہ تختہ جو ہے، اس کی الٹی سائڈ پر نماز جو ہے وہ ادا کی جا سکتی ہے، اگرچہ اس کی نیچے والی سائڈ ناپاک ہو، کیونکہ وہ درمیان سے چیرا جا سکتا ہے، اس کے ٹکڑے کیے جا سکتے ہیں، لہذا اس کی دوسری سائڈ پاک ہوگی۔ اگر کسی نے الٹا کر کے نماز پڑھی تو اس کی نماز اس پر درست ہے۔ اللہ پاک کی بارگاہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شریعت مطہرہ کے مسائل سیکھ کر ان پر عمل پیرا ہوتے ہوئے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔